हम अपनी रिहाइश गाह पर वापस पहुंच गए थे। मालिक मकान को हम दिन का खाना न बनाने के बारे में मुत्तला कर गए थे। गो विशाल गुप्ता के फ्रिज से काफी कुछ खाने को मिला था, मगर उसके बावजूद सख्त भूख महसूस हो रही थी। बूढ़ी मालिकन को पुरतकल्लुफ खाने का बताकर हम कमरे में चले आए। लौरा मुझसे पहले ताज़ादम होने गुस्ल खाने में घुस गई। नहाकर उसने शलवार कमीज पहन ली। बिलाशुबा मशरकी लिबास औरत की खूबसूरती में इजाफा कर देता है। मगरिबी लिबास जज्बात को बरंगेख्ता तो कर सकता है, पाकीज़गी और तकद्दुस का एहसास उससे नहीं होता। मेरे ताज़ादम होने तक मालिक मकान की बेटी खाना ले आई थी। शायद उन्होंने पहले से तैयार करके रखा था। ये भी मुमकिन था कि होटल से मंगवाया हो। खैर, सख्त भूख लगी थी और मैं पेड़ गिनने में वक्त जाया नहीं कर सकता था। लौरा ब्राउन भी मशरकी खानों की दिलदादा थी। वो अंग्रेजी फीके खानों को खास पसंद न करती थी। शायद इसकी वजह अफगानिस्तान में गुजरा हुआ वक्त था कि पठानों के खाने ज्यादा लजीज और जायकेदार होते हैं। खाना खाकर हमने बर्तन वापस किए और मैं दरवाजा कुंडी करके नमाज पढ़ने लगा। उस जगह मुझे काफी वक्त मिला था। यकीनन एक मुसलमान के लिए नमाज ऐसी ही है जैसे मछली के लिए पानी और बुलबुल के लिए बाग होता है। बिलाशुबा सारे दुनियावी कामों की तकमील भी जिस्म और रूह को पुरसुकून और बेफिक्र नहीं कर सकती जब तक कि आखिरत की तैयारी न की जाए। मुनकिर नकीर ने मुझसे स्नाइपिंग का इम्तिहान नहीं लेना और न अच्छी निशानेबाजी के गुर मेरी जान छुड़ा सकते थे। हमारे उस्ताद इस बारे में बहुत सख्त थे। खाली तरबियत पर जोर नहीं देते थे, उसके साथ दीन पर चलने की भी भरपूर तरगीब देते। लौरा ने पहली बार मुझे नमाज पढ़ते देखकर हैरानी जाहिर की। काफी सवालात भी किए, लेकिन अब वो आदी हो गई थी। मेरा नमाज पढ़ना उसे हैरान नहीं करता था। वहाँ मैं मुसाफिर था, क्योंकि मेरा मुंबई में रहने का अरसा मुतय्यन नहीं था। इस वजह से मुख्तसर नमाज पढ़ने की सहूलत मौजूद थी। सफर के दौरान फराइज का निस्फ होना और सुन्नतों की छूट मिलना भी मुसलमानों को अल्लाह पाक की तरफ से बहुत बड़ी नेमत और सहूलत है। बिलाशुबा इस्लाम की तालीमात पर गौर व फिक्र करने से इंसान को इस्लाम की हक्कानियत पर शरह सदर होता है। इतनी बेहतरीन और फितरत के मुआफिक किसी भी दीन में तालीमात नहीं है। बल्कि बाकी अध्यान पर गौर करो तो इबादतें तो कुजा उनके अकायद वाज़े नहीं है। बहरहाल ये मौका इस्लाम की हक्कानियत पर बात करने का नहीं है, ना मैं इतनी इस्तिताअत रखता हूँ। ये तो उलमाए कराम का काम है जो अंबिया कराम के वारिस हैं। अल्लाह पाक उलमाए हक की इस्तिकामत और हौसला बढ़ाए कि उन्हीं की वजह से आज भी इस्लाम अपने असल पर खड़ा है। सारे अध्यान मस्ख हो चुके हैं, इनमें हकीकी रूह बाकी नहीं रही। लेकिन दीन इस्लाम के सच्चे तलबगारों की मुकम्मल तशफ़ी और तसल्ली को कई दरसगाहें और मदारिस अपनी आगोश वाक़िए भटके हुओं को रास्ता दिखाने के लिए मौजूद हैं। नमाज पढ़कर मैं बेड की तरफ बढ़ा। लौरा अपना बेड काफी दूर खींच कर ले गई थी। मेरे लबों पर मुस्कुराहट रेंगी। पहले दोनों बेड्स में फासला ना होने के बराबर था, और जो थोड़ा सा फासला था वो भी मैंने पैदा किया था। और अब वो मुझ पर बेएतबारी जाहिर करते हुए अपने बेड को ख्वाबगाह के दूसरे कोने में ले गई। मैंने शरारती लहजे में पूछा, इतना बेएतबार कब से हो गया हूँ? वो आंखें बंद किए लेटी थी। खोलने की जहमत किए बगैर बरहमी से बोली, भूल गया विशाल गुप्ता के सामने क्या बकवास की थी। मैंने कहकहा बुलंद किया। क्या ख्याल है कि वो इस वजह से बोला था कि हमारे बेड नजदीक पड़े थे? वो बिफर कर उठ बैठी। मजाक उड़ाने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। तुम्हारी महबूबा हूँ ना बीवी। एक हफ्ते से तुम्हारे साथ सो रही हूँ और मुझ जैसी लड़की का एक ही मसरफ है कि गलीज ख्वाहिश पूरी करके ठुड्डा लगा दो। यही बकवास की थी ना? मैंने इत्मीनान से सर हिलाया। हाँ, और कहा था ये मेरे लिए बासी खाने जितनी अहमियत रखती है और इसका मरना जीना एक बराबर है। वो बरहमी से बोली, सारे मर्द एक जैसे होते हैं, गलीज, घटिया और मतलब परस्त। मैं संजीदगी से बोला, अब जरा ये भी वजाहत कर दो तुमसे कौन सा मतलब पूरा किया है? मेरी कौन सी गलाजत तुम पर आश्कार हुई है और घटिया क्यों हूँ? मेरे तेवरों ने उसे गड़बड़ा दिया था। मसलिहत आमेज लहजे में बोली, क्या ऐसा कहना ठीक है? मैंने कड़े लहजे में पूछा, किन हालात में कहा था? वो मुझे गलत साबित करने पर तुली थी। बोली, क्या हालात घटिया गुफ्तगू की इजाजत देते हैं? मैं बिगड़ कर बोला, तरबियत याफ्ता स्नाइपर होकर तुम एक गुंडे की आगोश में थी। उसकी मिन्नतें शुरू कर देता कि मेरी महबूबा को छोड़ दो वरना मुझे कुछ हो जाएगा। खुदा के लिए इस मासूम पाकीज़ा और मुकद्दस को कुछ न कहो, बेशक मुझे जान से मार दो। वो चिल्लाई, तुम तंज नहीं कर सकते। शुक्ला कुत्ते के जबरदस्ती करने का मतलब ये नहीं कि मैं जिस्म फरोश हूँ। मैं झल्लाते हुए बोला, तुम्हारी समझ में मेरा फलसफा नहीं आ रहा कि विशाल को गलत फहमी में मुब्तला रखने के लिए मेरा ऐसा बोलना जरूरी था। वो बोली, अपने फलसफे पास रखो और मुझे मातहत समझने की गलती न करना। मैंने कहा, मोहतरमा, यकीनन तुम्हारा साथ देना मेरी हिमाकत है। जो गुजर गया उस पर माजरत। सुबह बराह मेहरबानी जहाँ मर्जी हो तशरीफ ले जाना और जहाँ रहना चाहो तो मुझे जाना होगा। उसने शाह की नजरों से
مجھے گھورا اور خاموشی سے لیٹ گئی۔ بیچاری میری محتاج ہو گئی تھی۔ اس کا سب سے بڑا مسئلہ زبان تھا۔ گو انڈیا میں انگریزی سمجھنے والے کثیر تعداد میں ہیں، مگر جسے قانون سے چھپنا ہو اس کے لیے مقامی زبان سے واقفیت ضروری ہوتی ہے۔ مجھے اس کی خفگی کی پرواہ نہیں تھی۔ ایک اتنی مشکل سے اس کی جان بچائی تھی، اوپر سے اس کے نخرے ختم نہیں ہو رہے تھے۔ گو میرے لیے بھی اس کا سہارا غنیمت تھا۔ وہ بھی تربیت یافتہ سنائپر تھی، لڑائی بھڑائی کے فن سے آشنا۔ عورت ہونا مزید فائدہ مند تھا کہ بہت سے مقامات پر عورت مرد سے زیادہ مفید ثابت ہوتی ہے۔ ڈینو کی شہادت کے بعد میں بالکل تنہا رہ گیا تھا۔ کہتے ہیں ایک اکیلا اور دو 11 ہوتے ہیں، اور خود کو 11 رکھنے کے لیے اس کا ساتھ ضروری تھا۔ اسے دھمکانا فقط ڈرانے کے لیے تھا تاکہ اس کی فضول تکرار سے جان چھوٹے، ورنہ شکلا کے خاتمے تک میرا اس سے علیحدہ ہونے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ دن بھر کوئی خاص بھاگ دوڑ نہیں کی تھی، مگر سو بھی نہیں سکے تھے، اور اب سونے کو دل کر رہا تھا۔ لورا کی جانب پیٹھ موڑ کر میں نے آنکھیں بند کر لی۔ سونے سے پہلے اپنی پلوشے کو تصور کی محفل میں بلانا، اس کے گلے شکوے سننا، موہنی صورت کا دیدار کرنا، کبھی اس کے ریشمی زانوں پر سر رکھنا، کبھی اس کا سر گود میں لے کر بیٹھنا، اسے رقص کرتا دیکھنا، اس کی میٹھی آواز میں گیت سننا، اور ایسے بہت سے کام جو ماضی میں کر چکا تھا یا مستقبل میں کرنے کا ارادہ تھا، سبھی کو سوچتے ہوئے سوتا۔ اس وقت بھی آنکھیں بند کرتے ہی وہ چھم سے سامنے آ گئی۔ بقول شاعر دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ ایک اور شاعر کہتا ہے تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ لیکن پلوشے سے مکالمے کی حسرت دل میں ہی رہی تھی۔ اس نے شکایتوں کا پٹارا کھولا ہی تھا کہ دروازے پر ٹھک ٹھک ہوئی۔ دستک دینے والے کا انداز بے صبری والا تھا، کیونکہ اس نے دروازے کو ہلکے ہلکے بجانا جاری رکھا۔ میری چھٹی حس کسی خطرے کا اعلان کرنے لگی۔ تکیے کے نیچے سے پستول برآمد کر کے میں دروازے کے قریب ہوا۔ لورا بھی بستر چھوڑ کر چوکنے انداز میں دروازے کے ساتھ پیٹھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ پستول اس نے تیار حالت میں پکڑا ہوا تھا۔ چابی کے سوراخ سے جھانکنے پر مجھے نسوانی لباس کی جھلک دکھائی دی، اور وہ کپڑے مکان مالک کی چھوٹی بیٹی نے پہنے تھے جو ہمیں کھانا دینے آئی تھی۔ پستول نیفے میں اڑس کر میں نے بے آواز کنڈی کھولی۔ کیا بات ہے؟ وہ متوحش انداز میں بولی، بھیا گھر میں ڈاکو گھس آئے ہیں، امی جان پولیس کو فون کر رہے ہیں، آپ لوگوں نے اندر ہی رہنا ہے۔ یقیناً اسے ماں نے یہ اطلاع دینے بھیجا تھا۔ اندرونی عمارت رات کو بند کر دی جاتی تھی، اور ڈاکوؤں کے دروازہ توڑنے سے پہلے انہوں نے مکینوں کو باخبر کرنا ضروری سمجھا۔ میں نے حیرانی ظاہر کی، ڈاکو تمہیں کیسے پتا؟ وہ بولی، میں چھت پر کال کرنے گئی تھی، تب دیکھا کہ چند کالے لباس والے گھر کی دیوار کود کر اندر آ رہے ہیں۔ ماتا جی کو بتایا تو انہوں نے آپ لوگوں کو مطلع کرنے کا کہا اور خود پولیس کو فون کر رہی ہیں۔ اس نے سرت سے تفصیل بتائی۔ آپ دروازہ بند کر دیں، میں دوسرے کرایہ داروں کو بتا دوں۔ خوش قسمتی سے وہ سب سے پہلے ہمارے پاس آئی تھی اور یوں وقت ضائع ہونے سے بچ گیا تھا۔ اس کا نام پونم تھا، عمر 17-18 سال ہوگی، اور اس عمر کی لڑکی رات کو چھت پر کس سے بات کر رہی ہوگی اس بارے میں اندازہ لگانے کو زیادہ عقل مند ہونا ضروری نہیں۔ موبائل فون نے جہاں بہت سی آسانیاں کی ہیں، وہاں جوان لڑکیوں کے والدین کے لیے بہت سی خرابیاں اور آزمائشیں بھی پیدا کی ہیں۔ خیر میرے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ پونم صاحبہ کو نصیحتیں چھاڑ سکتا۔ اس نے بر وقت اطلاع دے کر ہمیں خبردار کیا تھا، ورنہ وہ کمرہ ہمارے لیے چوہے دان ثابت ہوتا۔ میں نے جیب سے چند بڑے نوٹ نکال کر اس کی مٹھی میں پکڑا ہے۔ بیٹا کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تم اپنی ماں کے پاس جاؤ، وہ ڈاکو نہیں ہمارے دشمن ہیں۔ اسے ہکا بکا چھوڑ کر میں بیڈ کی طرف بڑھا۔ لورا تیار ہو جاؤ، چھاپا پڑا ہے، اور چپل اتار کر سپورٹ شوز پاؤں میں ڈالنے لگا۔ لورا نے بھی سرت سے بوٹ پہنے۔ ہم نے بوٹوں کے تسمے اس انداز میں باندھے ہوئے تھے کہ تسمے ڈھیلے کیے بغیر بوٹ پہن اور اتار سکتے تھے۔ ایسی چھوٹی موٹی باتوں کی وضاحت اس لیے کرتا رہتا ہوں تاکہ آپ کو ہمارے طریقہ کار اور احتیاطوں کے بارے میں کچھ نہ کچھ اندازہ ہوتا رہے۔ SR1 اور وشال سے حاصل کی ہوئی رقم بیگ میں ہی پڑی تھی۔ بیگ کو کندھوں پر لاد کر میں نے سائلنسر لگا گلاک ہاتھ میں تھاما اور محتاط انداز میں کمرے سے باہر نکل آیا۔ لورا ایک قدم پیچھے تھی۔ یقیناً پونم نے ہمارے دشمنوں کو ہی دیکھا تھا، اور ایجنسیوں کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ پہلے ہدف کو چاروں طرف سے گھیرتے ہیں، پھر ہلہ بولا جاتا ہے۔ ہماری خوش قسمتی کہ جوں ہی انہوں نے گھیراؤ شروع کیا، پونم نے دیکھ لیا۔ اب ان کے وہم و گمان میں بھی کہاں تھا کہ کوئی محبت کی ماری چھت پر چڑھی محبوب سے ہم کلام ہوگی۔ راہداری فی الحال خالی تھی، کسی بھی وقت دوستوں کی آمد متوقع تھی۔ دروازے سے باہر نکلنا کسی صورت مناسب نہ تھا۔ یقیناً اتنی دیر میں انہوں نے اندرونی عمارت کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہوگا۔ میرے قدم چھت کی طرف بڑھ گئے۔ پہلے بھی کئی بار بتا چکا ہوں کہ تربیت یافتہ سپاہی کسی بھی جگہ کو ٹھکانہ بناتے وقت پہلے فرار کے راستوں کو کھوجتا ہے، اور دشمن کے علاقے میں تو اس کی ضرورت بہت بڑھ جاتی ہے۔
है। उस इमारत के सामने और अकब में गली थी, दाएं बाएं दूसरे मकान थे। बाएं तरफ के मकान की छत और इमारत की छत के माबैन 9-10 फुट का हवाई फासला था। आम आदमी के लिए 9-10 फुट ज्यादा फासला हो सकता है, स्नाइपर के लिए नहीं। मुझे यकीन था कि अकबी गली और दाएं बाएं के मकानात को भी दुश्मनों ने नजरअंदाज नहीं किया होगा। साथ वाली छत पर अगर दुश्मन मौजूद भी थे तो उनकी तादाद ज्यादा नहीं हो सकती थी। सामने के रुख हमें सख्त मज़ाहमत का सामना होना था, और जब लड़ाई हथियारों की हो तो जिस्मानी उछल कूद सानवी रह जाती है। गोली तरबियत याफ्ता और आम आदमी के जिस्म में तमीज नहीं करती। अलबत्ता तरबियत याफ्ता सिपाही गोली से बचने के कई गुर जानता है, और यही बात उसे बचने में मदद देती है। लौरा बगैर इस्तफसार के मेरे पीछे हो ली। बिलाशुबा उसने भी फरार होने को रास्ते की रैकी की थी। पूनम बदहवासी में नीचे उतरी थी और उसे दरवाजा बंद करना याद नहीं रहा था। सीढ़ियां चढ़ते ही मेरी रफ्तार में कमी आई और नीचे झुकते हुए मैं छत पर पहुंचा। छत पर रोशनी का इंतजाम नहीं था, मगर अतराफ के ऊंचे मकानात की रोशनी की वजह से मलगजा उजाला फैला था। मैं पूरी तरह दरवाजे से बाहर नहीं हुआ था कि हल्का धमाका सुनाई दिया। कोई छत पर कूदा था। यकीनन जिस रास्ते से मैं फरार का मंसूबा सोचे हुए था, दुश्मन ने उसी रास्ते से छत पर अपने आदमी उतारे थे। नीचे का घेराव यूं भी मुकम्मल था। एक छत बाकी थी और यहाँ दुश्मनों का कब्जा होने के बाद हमारे पास सिर्फ गिरफ्तारी की राह बचती थी। अपना छत पर धरा कदम वापस खींचते हुए मैं रुक गया। लौरा ने भी धमाका सुन लिया था। करीब होकर उसने मुंह मेरे कान से लगा दिया। ज्यादा से ज्यादा 2 होंगे, एक एक गोली जाया कर देते हैं, नीचे उनकी तादाद ज्यादा होगी। मुत्तफिक होते हुए मैंने असबात में सर हिलाया और कंधों से बैग निकाल कर नीचे रख दिया ताकि हरकत में आसानी हो। अचानक एक ऊंची सरगोशी मेरी समातों में गूंजी। यहीं इंतजार करते हैं। साथ ही किसी ने दरवाजे की तरफ टॉर्च की रोशनी फेंकी। अगर एहतियात की वजह से हम दरवाजे से जरा पीछे न होते तो लाजिमन नजर आ जाते। साथी ने उसे सख्ती से डांटा, बेवकूफ, रोशनी मत करो। रोशनी बुझी। साथ ही उसने सफाई दी। दरवाजे को देख रहा था। मेरा ख्याल है उसे बाहर से बंद कर देना बेहतर रहेगा। दूसरे की आवाज आई, रोशनी किए बगैर भी ऐसा किया जा सकता है, जाओ बंद करो। मुसलसल 2 आवाजें सुनकर उनकी तादाद की तस्दीक हो गई थी। मजीद इंतजार बेकार था कि वक्त गुजरने के साथ उनका घेरा सख्त हो जाता। मैंने लौरा को छूकर हरकत में आने का इशारा किया, साथ ही सरगोशी की, कत्ल न करना, बेहोश करना। उसने असबात में सर हिला दिया। हम एक साथ बाहर निकले, हाथ ऊपर। हरकत की तो जान से जाओगे। मैं पस्त मगर दबंग लहजे में बोला। उनके हाथ मैकेनिकी अंदाज में उठ गए। उल्टा घूमो। अगला हुक्म सादिर करते ही हम उनके करीब पहुंच गए थे। उनका घूमना और हमारे पिस्तौलों के दस्ते का उनके सर पर पड़ना एक साथ हुआ। जोरदार कराह के साथ दोनों ढेर हो गए। लौरा उनकी तलाशी लेने लगी। मेरे दरवाजा बंद करने तक वो उनके वायरलेस सेट पर काबिज हो चुकी थी। वायरलेस की आवाज काफी बुलंद होती है और दूर दूर तक सुनाई देती है। इसी वजह से इमारती इलाके में कार्रवाई करने वाले सिपाह वायरलेस सेटों में हैंड फ्री का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से तेज आवाज नहीं उभरती। लौरा ने वायरलेस उठाकर हैंड फ्री कान में लगा ली। मैंने मोहतात रहने का मशवरा दिया, ख्याल रखो दूसरी छत पर कोई मौजूद ना हो। वो तदब्बुर से बोली, इमारत को चारों तरफ घेरने और छत पर कब्जा करने के बाद वो अपनी सिपाह को फैलाना पसंद नहीं करेंगे। वो बरतानवी फौज की मायानाज कैप्टन थी। बिलाशुबा जंगी चालों और तलाशी घेराव की कार्रवाइयों से अच्छी तरह वाकिफ थी। मैंने कहा चलो फिर, और मैं दूसरी छत की तरफ बढ़ गया। उसी वक्त इमारत के अंदरूनी दरवाजे को जोर से धड़धड़ाया गया। साथ ही मेगाफोन पर करख्त आवाज बुलंद हुई। इमारत चारों तरफ से हमारे घेरे में है। किसी ने भागने या गलत हरकत की कोशिश की तो नतीजे का जिम्मेदार खुद होगा। लौरा और मैं भागते हुए छत के किनारे तक पहुंचे और फिर हमारे जिस्म हवा में बुलंद हुए। दूसरी छत पर कदम लगते ही हमने जिस्म समेटते हुए लोट लगाई। टांगों की मुशक्कत कम करने और पांव वगैरह को मोच से बचाने के लिए ये बेहतरीन तरीका है। ऊंचाई से छलांग लगाते वक्त या चलती गाड़ी से उतरते वक्त भी ऐसा करना मुफीद रहता है। खुशकिस्मती से छत खाली थी। अगले 2-3 मकानात की छतों का फासला करीब ही था। जो ही हमने तीसरे मकान की छत फलांगी, लौरा ने इंकिशाफ किया। उन्हें हमारे फरार का पता चल गया है। मैंने कहा नीचे उतरो और मैं सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया, मगर दरवाजा अंदर से कुफल था। लकड़ी के दरवाजे ने मुझे फायर करने पर उकसाया और दरवाजे के कुफल पर साइलेंसर की बैरल रख कर मैंने ट्रिगर दबा दिया। ठक की आवाज के साथ दरवाजा खुल गया। दरवाजा खोलकर हम आगे पीछे अंदर घुसे। उसी वक्त तड़तड़ाहट की भयानक आवाज बुलंद हुई। नामालूम किसी पर निशाना साधा गया था या हवाई फायर था। बदहवासी में दुश्मन से कोई भी अहमकाना हरकत की उम्मीद की जा सकती थी। पहले मेगाफोन के ऐलान और फिर फायरिंग की आवाज ने यकीनन इलाका मकीनों को कोनों खुदरों में दुबकने पर मजबूर कर दिया।
ایک جوان سال عورت نے ہمیں سیڑھیاں اترتے دیکھا اور چلاتی ہوئی کمرے میں گھس کر دروازہ بند کر دیا۔ اس وقت ایک اور کمرے سے اتھیڑ عمر مرد پستول کے ساتھ برآمد ہوا۔ میں نے چلا کر اسے واپس جانے کا کہا، اندر چلے جاؤ، ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں۔ وہ متذبذب کھڑا رہا۔ ہم اسے نظر انداز کرتے ہوئے ڈرائنگ روم کے دروازے پر پہنچے اور قفل کھول کر باہر نکل گئے۔ وہاں سے نکلنے کو گاڑی کا حصول ضروری تھا اور گیراج میں ایک چھوڑ 2 گاڑیاں نظر آ رہی تھیں۔ لورا گیراج کی طرف بڑھی جبکہ میرا رخ دروازے کی طرف ہو گیا۔ دروازے پر چوکیدار موجود تھا۔ ہمیں اندرونی عمارت سے برآمد ہوتا دیکھ کر وہ شش و پنج میں پڑ گیا۔ میں نے سرعت سے اس کے قریب پہنچ کر اسے تردد سے نکال دیا تھا۔ کون ہو تم؟ اس کا جواب اسے کن پٹی پر لگنے والے گھوسے کی صورت میں ملا۔ ہاتھ پاؤں ڈھیلے چھوڑتے ہوئے وہ لمبا ہو گیا۔ اس کے ہاتھ میں ریپیٹر تھا۔ اسے آٹومیٹک 12 بور رائفل کہہ سکتے ہیں جو میرے کسی کام کی نہیں تھی۔ اس کے بے ہوش جسم کو گھسیٹ کر ایک طرف ڈالا اور دروازہ کھول دیا۔ اتنی دیر میں لورا نسبتاً نئی کار کو گیراج سے باہر لے آئی۔ میرے قریب آ کر اس نے بریک دبائی۔ میں فوراً اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اس نے گلی میں کار نکالی اور آگے بڑھ گئی۔ تڑتڑاہٹ کی تیز آواز نے ہمیں دشمن کی باخبری سے مطلع کیا تھا۔ دونوں گلیوں میں دشمن موجود تھے۔ پختہ اور کشادہ گلی میں کم رفتار سے کار چلانا بے وقوفی تھی اور لورا اتنی احمق نہیں تھی۔ کالے رنگ کی 2 ڈبل کیبن اسے بھی تعقب کرتی نظر آئی تھی۔ 1-2 جگہ سپیڈ بریکر سے واسطہ پڑا مگر کار آہستہ کرنے کا وقت نہیں تھا۔ دونوں بار کوشش کے باوجود میں اپنا سر چھت سے ٹکرانے سے نہ روک سکا۔ سامنے سے ایک گاڑی کی روشنیاں چمکی۔ وہ موڑ کر سیدھا ہوا تھا۔ لورا نے لمبا ہارن دیا اور عقب سے انساس رائفل کی تڑتڑاہٹ ابھری۔ سامنے سے آنے والا گھبرا گیا تھا۔ بیچارے نے فوراً گاڑی روک دی، حالانکہ گلی کشادہ تھی اور 2 کاروں کا کراس کرنا ناممکن نہیں تھا۔ میرے ذہن میں فوراً ایک تجویز آئی۔ تیز لہجے میں بولا، کار کو آڑا ترچھا کر کے روکو، دوسری کار میں بھاگیں گے۔ لورا کی سمجھ میں میری تجویز آ گئی تھی۔ اس نے کار کے قریب پہنچتے ہی اسٹیئرنگ کاٹ کر راستہ بند کیا اور ہم باہر نکل کر دوسری کار کی طرف بھاگے۔ اس میں 2 لڑکیاں بیٹھی تھیں۔ وضاحتوں کا وقت نہیں تھا۔ ان کے خوف سے چلاتے وجود ہم نے گھسیٹ کر باہر پھینکے۔ لورا نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ میں نے پستول کی 2 گولیاں پہلی کار کے ٹائروں میں جھونک دی۔ زوردار دھماکوں سے لڑکیاں بیچاری زور سے چیخنے اور رونے لگی۔ کار سٹارٹ تھی۔ لورا نے ریورس گیئر لگا کر کار گلی کے موڑ تک الٹی چلائی اور موڑ میں اسٹیئرنگ کاٹ کر کار سیدھی کی اور آگے بڑھ گئی۔ اس دوران 2 بار تیز فائرنگ کی آواز گونجی۔ دشمن کی گاڑیاں قریب پہنچ گئی تھیں مگر ہم نے اتنی تیزی سے کارروائی کی تھی کہ انہیں کچھ سمجھنے کا موقع نہ ملا تھا۔ گو کار کی رکاوٹ عارضی تھی مگر جب تک وہ راستہ بناتے ہمیں دور جانے کا موقع مل جاتا۔ وہ گلی دائیں مڑ کر ایک سڑک پر جا نکلی۔ سڑک پر چڑھتے ہی لورا نے رفتار میں اضافہ کر دیا۔ نئی سیڈان ہوا سے باتیں کرنے لگی۔ ہم اس کار میں لمبا سفر نہیں کر سکتے تھے۔ لڑکیوں سے کار کے متعلق ضروری معلومات لے کر متعلقہ پولیس تھانوں اور ناکوں تک پہنچنا اتنا مشکل اور بعیدز قیاس نہیں تھا۔ تھوڑا سا آگے آتے ہی بازار کی تیز روشنیاں نظر آئیں۔ میں نے لورا کو بازار میں گھسنے کی ہدایت کی۔ وہ معترض ہوئی، بھیڑ زیادہ ہے، پھنس جائیں گے۔ میں نے وضاحت کی، کار یہیں چھوڑ کر ٹیکسی میں جائیں گے۔ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اس نے کار بازار کی جانب موڑ دی۔ گھڑی کی سوئیاں 11 کا ہندسہ عبور کر چکی تھیں مگر بھیڑ میں کوئی خاص کمی نہیں آئی تھی۔ ایک مناسب جگہ دیکھ کر میں نے اسے کار روکنے کو کہا اور ہم نیچے اتر گئے۔ ٹیکسی کی تلاش میں زیادہ تگ و دو نہیں کرنا پڑی تھی مگر رات گئے کوئی ٹھکانہ ڈھونڈنا مشکل لگ رہا تھا۔ جب بندہ سرکار سے بھاگ رہا ہو تو ممبئی جیسا وسیع شہر بھی چھوٹا سا گاؤں لگتا ہے۔ ٹیکسی میں گھنٹہ بھر گھوم کر ہم ایک جگہ اتر گئے۔ پرانے ٹھکانے سے محفوظ فاصلے پر پہنچ گئے تھے۔ ٹیکسی کے آگے بڑھتے ہی میں لورا کو مخاطب ہوا، برقع پہن لو۔ وہ بولی، سمجھ میں نہیں آتا تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ برقع میرے ہاتھ سے لیتے ہوئے اس نے ناک بھون چڑھائی۔ میں اطمینان سے بولا، میرا سب سے بڑا مسئلہ تم ہو۔ مقامی مرد کے ساتھ ایک گوری کا ہونا ہماری پکی پہچان ہے۔ اگر برقع نہیں پہننا تو اپنا تھوبڑا تبدیل کرنا پڑے گا۔ وہ تنزیہ انداز میں بولی، مجھ سے زیادہ تم بھارت سرکار کو مطلوب ہو۔ میں نے کہا، غلط فہمی ہے تمہاری، شکلا کو تمہاری تلاش ہے۔ پاکستانی جاسوس تو ان کے پاس کوئی نہ کوئی موجود ہی ہوگا۔ وہ استہزائی انداز میں بولی، انڈیا بھر میں اکیلی خوبصورت میں ہی تو ہوں کہ اسے میری تلاش ہوگی۔ میں نے کہا، اسے تم سے نہیں SR-1 سے مطلب ہے۔ تم 200-300 کروڑ کا چیک ہو، اتنی آسانی سے تو پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ وہ بولی، پیچھا تو اس کا میں نہیں چھوڑوں گی، قبر میں بھی چلا گیا تو بدلہ لینے پہنچ جاؤں گی۔ اس نے نقاب پہن لیا اور ہم نے ایک جانب قدم بڑھا دیے۔ نقاب اوڑھنا اسے میں نے سکھایا تھا۔ ایک گوری کو نقاب میں دیکھ کر کبھی کبھی دل چاہتا زور زور سے ہنسوں۔ اپنے مفاد کے حصول کے لیے انسان کو کیا کیا کرنا پڑتا ہے۔ سڑک پر بہت زیادہ بھیڑ نہیں تھی، کبھی کبھار ہی اکا دکا گاڑی گزرتی۔
मैंने उसे छेड़ा, इतने खुलूस और दिल जमई से तुम्हारा साथ दे रहा हूँ, बदले में मुझे क्या मिलेगा? वो एकदम संजीदा हो गई, मांगो क्या चाहिए? मैं खिलखिलाकर हंसा, मजाक कर रहा था यार। वो ममनूनियत से बोली, राजा ये तो नहीं कह सकती कि आज तक जितने आदमी मिले हैं तुम सबसे अच्छे हो, अलबत्ता ये कह सकती हूँ कि तुमसे अच्छा कोई नहीं मिला। मैंने बेयकीनी जाहिर की, शायद मेरे कान बज रहे हैं। वो मेरा हाथ थामते हुए खजालत से बोली, सॉरी, तुम्हें बुरा भला कहा, तकलीफ थी। हालांकि विशाल के सामने तुम्हारा नाटक करना बिल्कुल बरहक था। पता नहीं क्यों गुस्सा आ गया था। शायद बहुत ज्यादा अच्छा आदमी जब झूठ मूठ भी बदअखलाकी करता है तो बर्दाश्त नहीं होता। तुमसे कोई रिश्ता वास्ता नहीं है, न कोई ऐसा ताल्लुक है कि हक जता सकूं, न तुम मेरे एहसान मंद हो। इसके बावजूद न जाने क्यों तुम पर बहुत ज्यादा एतबार करने को जी चाहता है और तुम्हारी तवज्जो जायज हक समझती हूँ। मैंने कहा, कुछ ज्यादा नहीं हो गया? बोली, जितना तुमने साथ दिया है उस लिहाज से तो बहुत कम है। मैं शर्माते हुए बोला, बस करो यार, अब रुलाओगी क्या? उसने खिलखिलाते हुए मौजू तब्दील किया, समझ में नहीं आ रहा उन्होंने हमें ढूंढा कैसे? मैंने अंदाजा जाहिर किया, हमें विशाल की कार छोड़ने में जल्दी करनी चाहिए थी। लौरा मुत्तफिक हुई, शायद कार से निकलते वक्त किसी की नजर पड़ी और हमारे ताक़ुब में चल पड़ा। मैंने कहा, किस्मत अच्छी थी जो बर वक्त इत्तला मिल गई। लौरा मुस्तफसिर हुई, उस लड़की को कैसे पता चला? मैंने वजह बयान की। कहने लगी, आप मशरकी लोग नाहक मोहब्बत को बुरा समझते हो, देख लो उसकी मोहब्बत ने हमें बचा लिया। मैं तुर्की बतुर्की बोला, और अपनी सरकार का कितना नुकसान किया कि 2 मुजरिमों को फरार की राह मिल गई। वो मेरी बात पर हंस कर खामोश हो गई। हम 2-3 फरलांग सड़क पर ही चलते रहे और फिर एक मुनासिब जगह देखकर सड़क को छोड़ दिया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।